बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब अज एमरजेंसी प्रोग्राम बनया है। कामरान साहब साडे हत्थ आ गए ने, नहीं तो इन्हां कोल ते टाइम ही नहीं हुंदा कामरान ताज साहब कोलों। साडा चैनल जिहड़ा असीं शुरू कीता है चाचा चाचा भतीजा और वो ते जनाब इंटरव्यू दा असीं स्टार्ट करन लगे आ। ते हुण जिहड़ा मैं पंजाबी बोल लीती है, भतीजा कुछ कहेगा तो फिर मैं उर्दू च गल करांगा। भतीजा साहब थैंक यू चाचा जी, आपकी मेहरबानी, आप मुझे बोलने का मौका दे रहे हैं। कामरान भाई बहुत बहुत शुक्रिया, आज आपने हमें अपने घर में इनवाइट किया और ज़बरदस्त खाना खिलवाया। और आज हमारा आने का मकसद ये है कि हम आपकी पर्सनैलिटी और बिज़नेस के बारे में कुछ सवालात पूछें। तो आप मुझे बताएंगे आपका जो बिज़नेस का सफ़र था वो कब शुरू हुआ? अस्सलाम वालेकुम। 98 से मैं यूके में गया था जी। ओके। और उससे पहले 94 से लेके 98 तक मैं पाकिस्तान में काम करता था। मेरे वाला साहब का स्टोन का कारोबार था। रियल स्टोन जो होते हैं ना, डायमंड, रूबी, एमरल्ड वगैरह, तो मैं उनके साथ पाकिस्तान में काम करता में आप किधर रहायश पजीर थे, किस सिटी में? जी लाहौर से है हम लोग। ओके, हाँ लाहौर से, जी। ठीक है। और वाला साहब की जो दुकान थी वो रंग महल में थी। अच्छा, हाँ जी। अंदरून शहर चाचा जी, अंदरून शहर जितो तुसी ते मैं। जी चाचा भतीजा बिल्कुल। उसके बाद मैं यूके चला गया 98 में। 98 से लेके आज तक मैं यूके ही हूँ। मुझे तकरीबन 27 साल हो गए। अच्छा। और गोल्ड का मैं कारोबार करता हूँ वहाँ पे। मेरी गोल्ड का वहाँ पे होलसेल का कारोबार है। ज्वेलरी का मतलब रिटेल शॉप है और रिफाइनरी है मेरी, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं बस आपको एक बात बताऊं कि यूके में वन एंड ओनली पाकिस्तान एंड इंडियन कम्युनिटी जो है उसमें अल्लाह पाक ने, मुझे फ़ख्र है कि मैं एक पाकिस्तानी हूँ और अल्लाह ने मुझे वहाँ पे वन एंड ओनली मतलब कि और कोई रिफाइनर जो है वो यूके में नहीं है। ये मेरे लिए बड़ी ऑनर की बात है। मैं इस काबिल तो नहीं था, लेकिन अल्लाह पाक ने ये मुझे इज़्ज़त बख्शी है वहाँ भी और यहाँ भी। लेकिन ये सफ़र तय करते वक्त इतना आसान तो नहीं होगा? जी देखें, कोई भी सफ़र जो होता है वो चाहे कारोबार का हो, अपना बहन भाइयों के रिश्तों का हो, शादी का हो, या मुल्क से बाहर जाने का हो, सफ़र कोई भी आसान नहीं है। उसमें उतार चढ़ाव आते रहते हैं, कभी गर्मी, कभी सर्दी, कभी ऊपर, कभी नीचे। तो ये तो ज़िंदगी का हिस्सा है। सही। तो कामयाबी के लिए तो मतलब मेहनत करनी पड़ती है। और कोई भी ये कहे कि जी मैं डे फर्स्ट से लेके यहाँ पे मतलब ऐसे ही पहुँच गया हूँ, तो ये मैं समझता हूँ कि ये गलत बात है। हर इंसान को मेहनत करनी पड़ती है, कोशिश करनी पड़ती है, फिर जाके एक मुकाम मिलता है। आपका दुबई में भी बड़ा अच्छा सेटअप है जी तो अल्हम्दुलिल्लाह। आपने पहले तो आप यूके गए, तो दुबई के बारे में आपने कैसे सोचा कि मैं वहाँ भी अपनी शॉप ओपन करूँ? जी दुबई में मेरी शॉप नहीं है, मेरा ऑफिस है। अच्छा। असल में दुबई जो है ये गोल्ड का हब है। ओके। गोल्ड का, ज्वेलरी का। तो दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से, जैसे कि सिंगापुर हो गया, इंडिया हो गया, ताइवान हो गया और टर्की, वहाँ से ज्वेलरी बन के दुबई आती है, क्योंकि दुबई ड्यूटी फ्री कंट्री है। अच्छा। वहाँ पे टैक्सेस नहीं है। ओके। तो वो एक हब है कि पूरी दुनिया के जो कस्टमर है वो वहाँ से आके अपने मुल्कों में ज्वेलरी लेके जाते हैं। किस कंट्री के कस्टमर को आपको डील करने में बहुत मज़ा आता है? इंडियन, जी कस्टमर तो सभी को डील करने में मज़ा आता है। जो हमसे माल लेता है हमें उनसे वो लेकिन हमें कोई मज़ा आता मीठी है। जुबान वाला कि आपको बड़ा मज़ा आता हो कि जी ये इस मुल्क के कस्टमर्स बहुत अच्छा, अच्छे हैं? मेरे जो ज़्यादा कस्टमर हैं वो पाकिस्तानी हैं। अच्छा, गुड। हाँ जी। तो मेरे यूके में जितने भी कस्टमर हैं वो दुबई जाते हैं, वहाँ मेरे ऑफिस से भी सामान लेते हैं, और यूके में भी वो मेरे से सामान लेते हैं। तो मेरे मोस्टली 95% पाकिस्तानी हैं और 5% जो इंडियन और श्रीलंकन कम्युनिटी है वो हैं मेरे कस्टमर। अभी आपने एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट लगाया है पाकिस्तान में, उसके बारे में कुछ बताना जी पसंद जी जी करेंगे? बिल्कुल बिल्कुल। असल में ऐसा था कि मैंने अपनी ज़िंदगी के 27 साल, 98 से लेके आज तक तकरीबन 27 साल हो जाएंगे, तो मैंने यूके में वक्त गुजारा, वहाँ पे मेहनत की, कारोबार किया, मेरे बच्चे हुए, माशाल्लाह मेरे 6 बच्चे हैं। अच्छा, तो माशाल्लाह। सब जवान हो गए, अब वो अपनी अपनी जगहों पे चले गए हैं। तो मेरे अंदर वो जो पाकिस्तानियत थी ना, पाकिस्तान ये वतन हमारा है, ठीक है ना जी, तो वो आज भी नहीं निकली। तो मैं पाकिस्तान से प्यार करता था, पाकिस्तान से मोहब्बत करता था, करता हूँ, ठीक है। तो मैं ये मेरे एक भाई थाईलैंड होता है, एक भाई जो मेरे से छोटा है वो फैमिली के साथ मेरे साथ इंग्लैंड में होता है, पाकिस्तान में मेरी बहन है वो अपने घर वाली है। तो मेरे वालिद और वालदा जो थी वो बिल्कुल अकेली यहाँ रहती थी। तो ज़िंदगी के मैंने 25 साल
यूके में गुजारे अपने बच्चों के साथ। तो अब मेरे बच्चे हो गए जवान, तो अब मैं चाहता था कि मेरे जो ओल्ड एज है मेरे वालिद साहब मेरी वालदा के साथ वो गुजरे, मैं उनकी खिदमत करूं। ठीक है, अल्लाह पाक ने आज मुझे इस पोजीशन पे, इस मेहरबानियों में मैं उसका शुक्रगुजार हूँ, तो वहाँ पे पहुँचा दिया कि अब पोजीशन के पीछे भी आपके माँ बाप की जी दुआ है। बिल्कुल, मेरी माँ की दुआ है, मेरे बाप की थोड़ी सख्ती भी है। अगर वो सख्त ना होते तो शायद आज हम इस जगह पे ना होते। अच्छा, उनकी मेहरबानी ये थी कि हमें उन्होंने एक प्लेटफॉर्म दिया था कारोबार का, नहीं तो लोगों के पास प्लेटफॉर्म नहीं होता, जॉब्स करते हैं, लेकिन हमारे पास मेरे वालिद साहब मेरे चाचा जो थे वो कारोबारी लोग थे, सुनार थे और डायमंड ज्वेलरी का काम करते थे, तो वो मुझे एक प्लेटफॉर्म मिला। अब इंग्लैंड जाने से पहले ही आपके पास जी एक्सपर्टीज जी थी जी जो जी आपको विरसे में मिली। बिल्कुल, और मैं जब इंग्लैंड गया तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से उस वक्त 98 में भी मैं अपना गोल्ड की ज्वेलरी साथ लेके गया था और मैंने अपना काम शुरू किया। Good. तो वो आपका क्वेश्चन था कि पाकिस्तान में पोल्ट्री का क्यों शुरू किया। क्या वो ड्रीम था आपका? जी वो मेरा ड्रीम था, वो मेरा ड्रीम उसकी ये थोड़ी था हमें history जी बताएं। वो ड्रीम ये था कि मैं चाहता था कि पाकिस्तान में मैं एक इंडस्ट्री बनाऊं, इंडस्ट्रियलिस्ट कहलवाऊं। इंडस्ट्रियलिस्ट जो लोग होते हैं उनमें मेरा उठना बैठना हो, तो बच्चा था तो ये मुमकिन नहीं था, सोच थी मुमकिन नहीं था, मुमकिन नहीं था। क्योंकि हर उम्र में जाके एक चीज़ जो होती है ना वो तब अच्छी लगती है। तो अल्लाह पाक ने आज मुझे उस मुकाम पे पहुंचाया, पैसे, इज्जत, दौलत जो भी था, तो मैंने फिर ये फैसला किया कि पाकिस्तान में अगर रहना है तो एक इंडस्ट्री बनाऊं। तो मुझे अंडों का काम जो था ना वो एक समझ आया, उसकी इंडस्ट्री बहुत थी। जैसे वो कहते हैं ना यार अंडे खाओ तो मुर्गी ज़िबा ना करो, ठीक है ना, वो पंजाबी में एक मिसाल बनी हुई है। बिल्कुल। तो वो एक कॉन्सेप्ट था कि चले मेरे पास अभी 5 लाख बर्ड है, अच्छा। तो 5 लाख बर्ड का मतलब डेली आपको इनकम आ रही घर पे बैठे। एक सेटअप मैंने अल्हम्दुलिल्लाह लगा दिया है जो कि इटली से मैंने इंपोर्ट किया, नंबर 1 इन द वर्ल्ड, जो कि फैको कंपनी है। अच्छा, माशाल्लाह। तो वो पाकिस्तान में जी मेरा तकरीबन इसको सुपरवाइज किसने किया, आपको गाइड किसने किया? जी ये पाकिस्तान में फैको के जो डिस्ट्रीब्यूटर हैं अच्छा उनसे मेरी मुलाकात हुई, तो वो ही इज़ अ वेरी जेंटलमैन। अच्छा। उन्होंने मुझे जो मैं चाहता था उस तरह उन्होंने मुझे गाइड किया, और उन्होंने जो मैं चीज़ें चाह रहा था वो मुझे प्रोवाइड की, तो मेरा उन पे पूरा एतमाद था। और आज वो उनसे मेरा इतना अच्छा रिलेशन है कि मैंने कोई भी घर का फ़ैसला या कोई बच्चों का फ़ैसला या कोई मशवरा करना तो मैं उनको अपनी राय में शामिल करता हूँ। वेरी गुड। तो आज उन्होंने इस मतलब 3 साल मुझे लगे इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में। अच्छा। मतलब मैं स्लो, वो कहते हैं ना जी कछुए की चाल से Slow and steady चले, win ठीक the है, विन द race। रेस। तो मैंने, क्योंकि ये मेरे लिए नया तजर्बा था, तो मैं नहीं चाहता था कि कोई Commit लॉस हो। हो। ठीक है, एक नए कारोबार में जाएं तो आप लॉस करके बैठ जाएं तो आप डिसहार्ड हो जाएं। ठीक है, मैंने सोचा कि यूके का काम भी करूं, वो चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरे 2 बेटे हैं जी, एक 26 साल का, एक 18 का, वो भी मेरे साथ आ गए। अच्छा, वो अब उसको उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह टेक ओवर किया है, वो उस पर पूरा फोकस कर रहे हैं। मेरा ज्वेलरी पे फोकस है। मैंने उनको कहा कि मेरे बाप ने ज्वेलरी में का प्लेटफॉर्म मुझे दिया, मैंने आपको पोल्ट्री का प्लेटफॉर्म दे दिया, अब आपका काम है, मैं तो अब इंजॉय करूंगा, आपने अगले 30 साल इस पे मेहनत करना। आपके बच्चों ने स्टडी इंग्लैंड में किया, जी। वहीं पे पले बड़े। जी, वहीं अब पे। पाकिस्तान में बिजनेस करना तो बहुत टफ है। तो ये चैलेंज है ना जी, तो यही तो हमने किया है। लोग यहाँ से जा रहे हैं, हम यहाँ पे आए आए हैं। हैं। हालांकि पाकिस्तान में इस वक्त जो कि आप मीडिया पे देखें या पाकिस्तान के हालात हैं माइनस प्लस जो भी चल रहा है, इस मुश्किल वक्त में हम लोग पाकिस्तान आए हैं। बहुत अच्छी तो बात, ये बहुत फैसला अच्छी हमने बात है। किया और हम इस पे डटे हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हम्म। तो थोड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा हमें, लेकिन इंशाल्लाह देखेंगे जी अच्छा होगा सब कुछ। आपकी चाचा शमून के साथ बहुत ज़्यादा दोस्ती है, जी तो ये आप कभी इनके साथ दुबई होते हैं, जी आप कभी इंग्लैंड में होते हैं, आप कभी सऊदी अरब में होते हैं, जी। तो आई मीन अराउंड द वर्ल्ड आप इनके साथ मूव करते हैं, तो ये इतनी मोहब्बत कैसे है?
فون پہ بھی 6 گھنٹے باتیں جی، کرتے ہیں چاچا جی، یہ کیا ہے یہ مجھے سمجھائیں. اچھا یہ میں بتاتا ہوں، یہ آج آپ کو ایک ریئل سٹوری بتاتا ہوں کہ جی 2006 میں مجھے کوئی کسی قسم کا ایک چھوٹا سا ایشو آیا فیملی میں، مجھے کوئی ٹربل آئی، تو میرے ایک بہت اچھے دوست ہیں، تو انہوں نے ذکر کیا کہ یار ہم اس مصیبت سے نکلیں گے، لیکن اگر اس میں کہیں کسی مقام پہ ہمیں کسی بندے کی ضرورت پڑی تو ایک شمون بھائی ہیں ناروے میں رہتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. اچھا تو وہ شمون کا اس وقت سے میرے ذہن میں تھا 2006 سے، اچھا تو کہ اگر ہمیں اس مشکل سے اللہ کی ذات نکالنے والی ہے، اگر اللہ نے کوئی وسیلہ بنایا ہے تو شمون بھائی ہمارے پاس ایک بیک اپ ہے. تو وہ میں الحمدللہ اس وقت میں اس مصیبت سے بڑے اچھے طریقے سے نکل گیا، لیکن میں نے دل میں شمون کو زندہ رکھا اور کسی محفل میں ملتا تھا، جب بیٹھتا تھا تو بات اگر میں کر رہا ہوں تو وہاں شمون کا نعرہ لگاتا تھا یار کوئی اچھا میں ملا نہیں تھا، جانتا نہیں تھا، مگر وہ میرے دوست جو تھے ان کے یہ دوست تھے. تو وقت گزرتا رہا 16 سال اچھا میں ان کے نعرے مارتا تھا شمون اکثر، کبھی فون پہ بھی کبھی بات میں جانتا ہی نہیں تھا. دیکھیں یہ کیا پیار ہے، کیا محبت ہے. ٹھیک ہے. اچھا 16 سال یہ چھپا ہوا پیار تھا، ان کو نہیں معلوم تھا لیکن مجھے معلوم تھا. تو آج سے 3 سال پہلے میرے ایک بڑے اچھے دوست ہیں، ان کی ان سے ملاقات ہوئی. ان کی ملاقات کے بعد ان کی میرے سے ملاقات ہوئی، تو میں نے ذکر کیا کہ جی آپ سے 2006 میں ایسے میرے ساتھ ہوا، تو میں آپ کو تب سے جانتا ہوں. تو انہوں نے مجھے گلے لگایا، میرا ماتھا چوما، اور انہوں نے کہا یار تم اگر مجھے اس طرح چاہتے تھے تو کبھی کوشش بھی نہیں کی ملنے کی. میں نے کہا سچی بات ہے کہ اتفاق نہیں ہوا. تو اس دن سے لے کے انہوں نے آج تک میری طرف سے بھی محبت تھی اور ان کی طرف سے بھی ڈبل محبت مجھے ملی. انہوں نے مجھے اس طرح اپنے ساتھ رکھا جیسے اپنے بچوں کو رکھتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو کیونکہ میں کافی مطلب دنیا میں کرائسس میں بھی گزرا ہوں، فیملی اور چیزوں میں، تو انہوں نے ہمیشہ مجھے سپورٹ کیا کہ نہیں اگر کامران ایک جنٹل مین آدمی ہے، مطلب میں پتہ نہیں ہوں کہ نہیں لیکن یہ کہتے ہیں، تو انہوں نے مجھے پروٹیکٹیو ہو کے مطلب مجھے ہمیشہ رکھا اور مجھے اپنے بچوں کی طرح محبت دی، عزت دی. اچھا ان کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ یہ جس محفل میں جاتے ہیں میرے ساتھ جاتے ہیں تو یہ اپنی کرسی کو چھوڑ کے مجھے وہاں پہ بٹھاتے ہیں، وہاں پہ مجھے آنر دیتے ہیں، میری آنر کرواتے ہیں. اور اگر میں اس قابل شاید نہیں ہوں اس عزت کے بھی، لیکن جو انہوں نے مجھے دی ہے اور جو کرواتے ہیں، یہ شمون بھائی کی جی محبت ہے. اب چاچا جی آپ کچھ اس محبت کے بارے میں بیان کریں نا. ہوئے کامران بھائی نے تو میں نے سچ راتے نہیں لگی اس میں محبت. وہ جناب واقعہ یہ ہے کہ ان کے دوست ہیں رانا صاحب، ان کا فارم ہاؤس ہے بڑا اچھا، رانا مسعود صاحب، اور ان کے بھی بڑے بھائی ہمارے بھی میاں امجد فرزان صاحب، ان کی بڑی محبت ہے. انہوں نے ان سے ذکر کیا، وہ نئی ان سے دوستی ہوئی تھی. اچھا انہوں نے مجھے فون کیا جلدی فارم ہاؤس پہ آ جاؤ. فارم ہاؤس پہ بھی انہوں نے کہا جی یہ کامران. اچھا کامران بھائی نے مجھے دیکھا، میں نے ان کو دیکھا، انہوں نے وہ یہ بات سنائی ہے آنکھوں میں. اچھا تو خدا کی قسم کامران صاحب ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے ہم دو بھائی کمبھ کے میلے پہ بچھڑے. کیا بات. مجھے یہ نہیں پتا چلا کہ یار کامران بھائی سے پہلی ملاقات ہے کہ ہم 100 سال پرانی ملاقات ہے جناب. وہاں سے ہم ان کا پول بڑا اچھا ہے، وہ بڑا خوبصورت ہے. ہم جیسے عشق مشوقی کے طرح جیسے ڈیٹ ہماری لگ رہی ہے، تو جناب ہم گھوم رہے ہیں، باتیں کر رہے ہیں، ہاں ہی کر رہے ہیں. تو میں دنیا کا خوش قسمت ترین بندہ ہوں کہ مجھے کامران بھائی جیسا دوست ملا. کیا بات. اور وہ آپ کہہ رہے تھے کہ شمون بھائی شمون بھائی آپ کو لے کے جاتی ہیں. شمون بھائی نہیں لے کے جاتے، یہ ٹکٹیں بھی دیتی ہیں، ہوٹل بھی دیتی ہیں، اور بڑی گاڑیاں اور بڑے کھانے. میں منع کرتا رہتا ہوں یار نہ کرو یار، ان کی اتنی محبت. اور مزے کی بات سناؤں، دبئی میں ہم کٹھے تقریباً رہے ہیں کوئی 20-25 دن. یار ڈیلی رات کو 6 بجے سے لے کے صبح 12 بجے تک ہنستے ہی رہنے سے، ہنس ٹڈج پینا. جتنی ٹیم تھی ان کے دوست وہاں پہ بڑے اچھے تھے، تو اچھے کھانے کھانے. وہ ایک دعوت بھی انہوں نے کی اس ٹپی کی جو زرداری کا متریہ بھائی ہے. تو میں نے کہا یار ایلیمنٹل کالج لا دینے ہیں. انہوں نے جب 50 ڈشیں، وہ ٹپی صاحب پریشان ہو گئی یار اتنی بڑی ڈش ہے، آپ لوگ کون ہیں. تو کامران بھائی جہاں جاتے ہیں میلے لگا دیتے ہیں. پچھلے سال میں اور امجد فرزان صاحب ایک ماہ رہے ہیں، اور انہوں نے پیسہ کے تو ہیر کر دی ہے. پیسہ تو چلو ٹھیک ہے،
پر انہوں نے جو ٹائم یورپ میں دیے اتنا قیمتی ٹائم اور جو انہوں نے محبت کی ہے وہ مجھے زندگی میں کبھی اپنے کہیں بھی سے نہیں ملی. اور میری جان اللہ کرے میری زندگی بھی لگ جائے تو میں ان کا بھائی کا سپاہی ہوں. یہ اتنی انہوں نے محبت دی ہے. وہ کہتے ہیں کہ دعائیں لی نہیں جاتی, دعائیں نکلوائی جاتی ہیں. تو میں برانڈ پہننے کا یا اچھے کپڑے یا گاڑیوں برانڈوں کا مجھے کوئی شوق نہیں, تو مجھے ان سے برانڈ کا پتہ چلا ہے. یہ گھڑیاں بھی 2-2, 3-3 کروڑ کی پہنتے ہیں, اور مجھے زندگی میں نہیں پتا تھا کہ یہ جوتے بھی کوئی 4-4, 5, 10-10 لاکھ کے ہوتے ہیں. جو سوٹ بھی پہنتے ہیں وہ ایک بندے کی سمجھ میں ہی نہیں آتا. تو ماشاء اللہ میرا بھائی اسٹائلش بھی, خوبصورت بھی, اور تعلق بھی ان کا جو تعلق ہے وہ بڑے اچھے لوگوں سے, میاں نواز شریف سے ان کی بڑی اچھی دوستی ہے. وہ آپ کو تصویریں دکھاتی ہیں. حساق ڈار صاحب تو ان کے فیملی ممبر ہیں. جو علی ڈار ہے نواز شریف کا داماد, وہ ان کا بیسٹ فرینڈ ہے. وہ ان کے پچھلے دنوں فارم ہاؤس میں آیا ہے, وہ آپ کو فارم ہاؤس بھی دکھائیں گے. تو ان کا فارم ہاؤس بھی دکھائیں گے. تو جناب اچانک آج ہم نے چھاپا مار رہے تھے. کامران بھائی کے گھر میں جو چیز ہے نا وہ برانڈڈ چیز ہے. ابھی آپ یہ میں نے میٹھی سبزیاں زندگی میں نہیں دیکھی. یہ میٹھی سبزیاں, یہ فروٹ, اور ایک اور خوبصورتی والی بات, یہ کوئی 200 دوستوں کو اسپیشل دنیا کی بیسٹ کھجوریں دیتے ہیں جو ہمیں بھی اب ملی ہیں, اور آب زمزم. وہ کھجوریں تو چلی گئی ہیں, میں نے آب زمزم نہیں ابھی دیکھا, میں اندر سے اٹھاؤں گا. تو جناب میری دعائیں, میری جند, میری جان کامران بھائی. تو ہم جب تک ڈیلی کو 2-4 گھنٹے جو 2-4 دفعہ باتیں نہ کرنے ہمیں چین ہی نہیں آتا. تو وہ میری بیوی اور میری ماما سارے گھر والی کہتے ہیں اتنی تو لڑکیوں سے کوئی باتیں نہیں کرتا, اب کیا باتیں کرتے ہیں, ہماری باتیں ختم ہی نہیں ہوتی. ہم جھگڑتے بھی بہت ہیں, بحث بھی بہت کرتے ہیں آپس میں. تو محبت تو پھر وہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں. وہ بتائیں نا جو مانچسٹر میں آپ کی دعوت کی تھی, دعوت کیا تھی, ولیمہ ہی کر دیا تھا آپ کا. وہ جناب وہ تو اتنی رونق تو میرے بیاہ والے دن بھی نہیں تھی. انہوں نے جناب ایک بہت بڑا 200-250 بندے کا ہال لیا. وہاں پہ سارے انیس مسرت وغیرہ یہ وہ جتنی بگ گنے ہیں, مسلم لیگ نون. اچھا جی, نیل مسرت کے بارے میں کچھ بتائیں نا. یہ وہاں کے انیل مسرت تو یہ ہے کہ اچھا وہ جب انیل مسرت کا وہ جو لگتا ہے عزیز ہے, کیا جی بردر ان لا, برادر ان کی نام جی, ان کا نام ہے جی عبدالستار. ستار صاحب بھی میرے بھائی ہیں. وہ ستار صاحب بھی میرے بھائی ہیں. تو جناب پہلی دفعہ وہ میاں اظہر صاحب کے دوست تھے. میاں اظہر نے کہا کہ جناب وہ شمون بھائی آیا ہے, کوئی انگلینڈ کا سب سے امیر بندہ ہے. تو وہ کہتے ہیں ہم سے امیر کون ہے. وہ جب ملے تو وہ جب ملے کیا نام ہے, انیل مسرت صاحب سے بھی. میں نے کہا یار ساڈے لیے تو ساڈا بھرا ہی امیر ہے, کہ امیر پیسے سے نہیں ہوتا, پیسے لگانے سے ہوتا, دل سے. جب جناب وہاں پہ گئے ہیں, جو انہوں نے فنکشن کیا تھا 200-250 بندے کا, ساری کریم بلائی ہوئی تھی, اور انہوں نے ہمارے بینر لگائے ہوئے تھے, اور جتنی ملی ہے یو کے کی ساری آئی ہوئی تھی. یہ سب تو وہاں پہ لوگ بکرے کھلاتے ہیں. یہاں پہ انہوں نے ہرن کا گوشت وکھا روسٹ کیا ہوا تھا, اور بکرے روسٹ وہاں پہ کیے ہوئے تھے. کیا بات ہے. کوئی 20 ڈشیں تھی. تو جناب جی بتیجا جی, یہ سب کچھ آپ کے ذہن میں کیسے آیا, یہ جو مانچسٹر میں آپ نے سب کچھ کیا, کیونکہ پورا میڈیا میں یہ ساری وہ خبر پھیلی ہوئی تھی. اچھا میں اب مزے کی بات بتاتا ہوں کہ شمون بھائی جو کہ ایک برانڈ ہے ناروے کے, ٹھیک ہو گیا, جو میں جانتا تھا ان کو غائبانہ کہ شمون جو ہے ناروے میں ان سے بیسٹ ہوسٹ نہیں ہے کوئی, یہ میں نے سنا ہوا تھا. اور میرے اکثر دوست جو ان کو جانتے تھے انہوں نے کہا جی واقعی ہی ایسا ہے. تو میں جب یہ میرے پاس آئے تو میں چاہتا تھا کہ جو یہ لوگوں کے لیے کرتے ہیں میں ان کے لیے وہاں پہ کروں, ان کی آنر میں, ان کی شایان شان, ان کو بھی پتہ چلے کہ شمون تو ہے ہی ہے ناروے میں, کوئی ان کا چھوٹا بھائی بھی ہے جو ان سے محبت کرتا ہے. تو میں نے ان کی آنر میں پھر وہاں پہ, اور وہ میاں امجد فرزان صاحب ہیں, لکی رانی سرکس کے مالک ہیں, وہ ہمارے بڑے بھائی ہیں, ہمارے دوست ہیں. تو وہ جب آئے, شمون بھائی آئے, تو پھر ان کا وہاں پہ میں نے استقبال کیا. وہاں پہ میرے جو بھی وہاں کی کمیونٹی ہے, جو وہاں کے شرفاء ہیں, تو وہ سب کو میں نے اکٹھا کیا, تو تاکہ ان کی آنر ہو, ان لوگوں کی آنر ہو, وہ مل کے ان کو خوشی ملے, ان کو خوشی ملے دوسرے ملک میں. مطلب یہ پاکستان سے گئے ہیں, یہ ناروے سے آئے ہیں, تو انگلینڈ میں نے
4 चांद लगा दिए, मतलब इनकी रिस्पेक्ट। वो फिर हम मैनचेस्टर रहने के बाद कोई 20 दिन को 4 दिन जाके फिर लंदन रहे हैं। वहाँ पे जो सबसे महंगा इलाका है, क्या नाम था जी? वेस्टमिंस्टर। जी वहाँ पे तो मैंने कहा यार को अपार्टमेंट ले लेना। वहाँ इन्होंने एक 6 कमरे का मोहल्ला ले लिया है। वो बिल्डिंग के ऊपर जब गए हैं तो दरवाजे खुले, लगता सी हम कटरा पूर्विया में आ गए हैं। वो इतना खुला आगे मैदान, फिर कमरे, फिर सारे वहाँ पे सारे जितने वीआईपी लोग हैं सारे वहाँ पे रहते हैं। फिर वहाँ पे भी इन्होंने वो खाने किए हैं जो हम पाकिस्तान में नहीं खाते। तो जनाब अल्लाह पाक सबको कामरान जैसा भाई और दोस्त दे, और पाकिस्तान में भी इस दोस्तों की मौजें लगाई हुई हैं, और यूरोप और दुबई में भी। तो ये इतने दिल के बड़े हैं कि दोस्तों को अक्सर कहते हैं यार चलो दुबई जाना है, मैं को पार्टी लुहाड़ी जाने के कितने तुझे दुबई जाना है। तो लव यू कामरान साहब, बड़ी खुशी हुई जनाब। मेहरबानी सर। जप्पियां ते पप्पियां थैंक यू जी। जिंदे वास्ते वो जी भतीजा जी। जी अब आप हमारे जो पाकिस्तानी यंगस्टर हैं जो अपने करियर का आगाज़ कर रहे हैं, उनके लिए आप क्या मैसेज देंगे कि कैसे वो एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बन सकते हैं? उनके लिए क्या मैसेज है आपका? सर देखें, पाकिस्तान के लोग हों या कहीं के भी लोग हों, कारोबार करने के लिए आपको एक प्लेटफॉर्म चाहिए और मेहनत की ज़रूरत है। आपका काम है कोशिश करना, ठीक है जी। बिल्कुल। तो पाकिस्तानियों के लिए मैं यही कहूँगा कि पाकिस्तान की आबादी बहुत है, यहाँ पे बहुत स्कोप है, यहाँ कोशिश की जाए, मेहनत की जाए। मेहनत हम लोग नहीं करते इतनी, मेहनत करें तो यहाँ पे भी आप मतलब बहुत तरक्की कर सकते हैं। तो तरक्की बच्चों के लिए यही एक मैसेज है कि पाकिस्तान में आप रहें, मेहनत करें, ईमानदारी से काम करें, तो इंशाल्लाह एक दिन ज़रूर सक्सेसफुल होंगे। ये जो हमारे पाकिस्तानी बच्चे सोचते हैं कि हम बाहर जाएंगे कमाएंगे, आप देखें कामरान भाई ने बहुत प्यारी बात की है कि आप पाकिस्तान में रहें, मेहनत करें, यहाँ पर बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं। आप कभी भी ये ना सोचें कि मेरे पास पैसा होगा तो मैं पैसा कमाऊंगा। आप अपने एक ड्रीम को सेट करें, एक गोल सेट करें कि मैंने ये बनना है। अभी कल हम इंटरव्यू कर रहे थे सैयद नूर साहब का, तो उन्होंने जैसे अपना एक जर्नी बताया है कामरान भाई, बल्कि चाचा जी भी साथ थे। आई मीन कुछ भी नहीं था उनके पास, तो उन्होंने एक स्ट्रगल करके एक उन्होंने गोल सेट कर लिया, मैंने डायरेक्टर बनना है, और वो फिर डायरेक्टर बने। तो इसी तरह हमारे जितने भी यंगस्टर हैं उनके लिए मेरा एक मैसेज है, आप बिल्कुल ये ना सोचें कि हमारे पास पैसे नहीं हैं, हम बिज़नेस नहीं कर सकते। पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ है, बस एक दफ़ा ज़हन बनाए, मेहनत करनी है। जैसे कामरान भाई ने कहा है, आप मेहनत का ज़हन बनाए, अल्लाह ताला आपकी मदद करेंगे और आप मिलियनेयर बन सकते हैं, बस ज़हन बनाए। और कामरान भाई के पास बड़े आइडिया हैं। आज हमारा जो है ना वो पहला सेशन है, 3 सेशन इनसे करने हैं। तो जनाब लव यू कामरान भाई, जफियां दे पपियां। सर मेहरबानी थैंक सर। यू।